पंजाब असम्बली के इजलास में दूसरे रोज भी हंगामा आई। अपोजिशन और हुकूमती अरकान आमने सामने आ गए। दोनों जानिब से नारेबाजी। ऐवान में दंगल के लिए नहीं आए। स्पीकर सप्तान खान रोकते ही रह गए। अपोजिशन अरकान ने झंडे की कॉपियां भी फाड़ डाली। कचरा उठाने के लिए आने वाले मुलाजमीन को भी धक्के मारकर ऐवान से बाहर निकाल दिया गया। लाहौर हाई कोर्ट ने वज़ीर आला पंजाब के अबूरी रिलीफ में कल तक तौसी कर दी। असेंबली तहलील न करने का हुक्म भी अगली समाअत तक कायम रहेगा। केस की मजीद समाअत कल होगी। मौजूदा केस में गवर्नर ने 19 दिसंबर को एतमाद का वोट लेने का कहा। जस्टिस आसिम हफीज के रिमार्क्स, अगर गवर्नर कहते कि एतमाद का वोट 10 रोज में लें तो फिर क्या होता। जस्टिस आबिद अजीज शेख का वकील परवेज इलाही से इस्तफसार, आईनी और कानूनी तरीके से एतमाद का वोट लेने में कोई यार नहीं। गवर्नर ने एतमाद का वोट लेने के लिए मुनासिब वजूहात नहीं दी। गवर्नर के पास ऐसे ऑर्डर्स की कोई गुंजाइश नहीं। बैरिस्टर अली जफर के दलाइल। PTI और काफ लीग के अरकान असम्बली मुत्तहिद हैं। पंजाब में हुकूमत की शबखून मारने की साजिश नाकाम होगी। वफाकी वज़रा को मुंह की खानी पड़ेगी। इमरान खान की परवेज इलाही से मुलाकात में गुफ्तगू। वफाकी हुकूमत सियासी इंतकाम में अंधी हो चुकी। आईन और कानून की धज्जियां उड़ा दी। परवेज इलाही के अहले खाना के अफराद को नो फ्लाई लिस्ट में शामिल करने की मजम्मत। कौम ज़मीरों के सौदे होते देख रही है। गैर आईनी इक़दाम का मुकाबला करेंगे। परवेज इलाही का तहरीक इंसाफ के साथ इत्तेहाद मजबूत बनाने का आज़्म। सियासत में कभी इंतकामी कार्रवाई की और न ही यकीन रखते हैं। इक़्तिदार के लालच में वफाकी हुकूमत बदतरीन इंतकामी कार्रवाइयाँ कर रही है। परवेज इलाही का इल्ज़ाम। PTI के 6 से 7 मेंबरान मुल्क से बाहर हैं। नंबर्स पर तहरीक इंसाफ फ्रॉड कर रही है। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने मोनिस इलाही पर भी जहाज़ भरकर पैसे बैरून मुल्क ले जाने का इल्ज़ाम लगा दिया। दावा किया कि मोनिस अब वापस नहीं आएंगे। PTI ने ड्रामा किया तो जियो फेंसिंग के जरिए अरकान की लोकेशन बता देंगे। अता तारड़ ने खबरदार कर दिया। मुत्तहिदा ने इलेक्शन नहीं लड़ा तो कराची में कोई इलेक्शन नहीं होगा। लड़ना छोड़ दिया, भूले नहीं। खालिद मकबूल सिद्दीकी ने खबरदार कर दिया और वाज़ेह किया कि 1-2 रोज में फैसला किया तो साथ बैठेंगे, वरना अपने फैसलों में आजाद होंगे। वज़ीर आज़म को मुखातिब करते हुए हुकूमती इत्तेहाद को वार्निंग दे दी। शफाफ इंतखाब कराना इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है। कन्वीनर MKM पाकिस्तान ने लिसानी बुनियादों पर हल्का बंदियां मुस्तरद कर दी। कराची वालों से रोटी छीनी गई तो पूरा मुल्क बेसुकून होगा। मुस्तफ़ा कमाल का हल्का बंदियों के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरे से खिताब। मनसूबा बंदी के तहत कराची पर कब्जा करने की कोशिश की जा रही है। सरबराह PSP ने वाज़ेह किया, कराची पीपल्स पार्टी के खिलाफ हो गया तो बिलावल वज़ीर आज़म नहीं बन सकेंगे। फारूक सत्तार ने मरदुम शुमारी को आवाम के साथ मजाक करार दे दिया। पीपल्स पार्टी और जमात इस्लामी के दरमियान गठजोड़ का दावा भी कर दिया। कराची में बल्दियाती इंतखाबात का दूसरा मरहला दर्द सर बन गया। पीपल्स पार्टी में कानूनी सतह पर मुशावरत। अदलिया में क्या जवाब दिया जाए, MKM कैसे राजी रखी जाए। मुश्तरका दोस्तों ने बीच का रास्ता निकालने का मशवरा दे दिया। सिंध हुकूमत क़यादत के हतमी जवाब की मुंतज़िर। सिंध में बल्दियाती इंतखाबात के लिए सिक्योरिटी का मामला लटक गया। वज़ारत दाखिला का 20,000 फौजी और रेंजर्स के जवान फराहम करने से माजरत। मुसल्लह अफवाज की सिर्फ बतौर क्विक रिस्पॉन्स फोर्स तैनाती मुमकिन करार। दुनिया को एतबार ना होता तो $10 अरब का ऐलान ना होता। वज़ीर आज़म ने जनीवा कॉन्फ्रेंस को कामयाबी और हुकूमत पर एतमाद का सबूत करार दिया। एक बाई शफाफियत के साथ खर्च करने की यकीन दहानी। वफाकी इकाइयों को एतमाद में ना लेने का इल्जाम मुस्तरद। आटे की फराहमी सूबों की जिम्मेदारी। गंदुम बहरान की खबरों की तरदीद। पाकिस्तान की आलमी तन्हाई का तासुर हमेशा के लिए दफन हो गया। जिनेवा कॉन्फ्रेंस से पाकिस्तान के मुखालिफिन को मुंहतोड़ जवाब दिया। वज़ीर खारजा बिलावल भुट्टो जरदारी का 1 तीर से 2 शिकार का दावा। कौम से सैलाब मुतासरीन की भरपूर इमदाद जारी रखने की अपील। दुनिया के कैमरे चले गए लेकिन मुश्किलात अब भी बरकरार हैं। अगले मानसून सीजन तक तबाहशुदा इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतरीन पोजीशन में लाने की यकीन दहानी। डिफॉल्ट की अफवाहें फैलाने वालों को अल्लाह हिदायत दे। वज़ीर खजाना इसहाक डार का IMF से मुज़ाकरात में पेशरफ्त का दावा। आम शहरी पर मजीद कोई बोझ न डालने का दावा। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान आइंदा चंद रोज में तेल के शोबे में $1 अरब से ज़ायद के मुआहिदे पर दस्तखत होंगे। सऊदी सफ़ीर नवाफ सईद अल मालकी की सऊदी मीडिया से गुफ्तगू। सऊदी सफ़ीर ने इक़दामात को दोनों ममालिक के दरमियान मजबूत शराकत दारी का कास करार दे दिया। मौजूदा माली साल के दौरान पाकिस्तान की शरह नमू 2% रहने का इम्कान। सैलाब की तबाहकारियां और सियासी बेयकीनी मुश्किल मौशी हालात की वजह करार। बैरूनी कर्जाजात से पाकिस्तान को शदीद खतरात का सामना। 52 बरस में पहली बार महंगाई की शरह 24% से जायद हुई। आलमी बैंक ने मुआशी असरात से मुताल्लिक रिपोर्ट जारी कर दी।
پاور پلانٹس کے لیے درآمدی LNG کی خریداری کی شرائط میں نرمی، اقتصادی رابطہ کمیٹی نے درآمدی یوریا بھی مہنگی کرنے کی منظوری دے دی۔ اسحاق ڈار کی زیر صدارت اجلاس میں 50 کلو یوریا کی قیمت 2150 روپے سے بڑھا کر 2340 روپے کر دی گئی۔ دوسرے ون ڈے میں پاکستان کے خلاف نیوزی لینڈ کی ٹاس جیت کر بیٹنگ، 2 رنز پہلے وکٹ گرنے کے بعد ڈیوڈ کانوے اور کین ولیمسن کی دوسری وکٹ کی شراکت میں 181 رنز، کانوے 101 رنز اور ولیمسن 85 رنز بنا کر آؤٹ ہوئے۔ محمد نواز کی شاندار بالنگ 4 کیویز کا شکار کیا۔ ممنوعہ فنڈنگ کیس میں الیکشن کمیشن کے فیصلے کے خلاف PTI کی اپیل، اسلام آباد ہائی کورٹ نے فیصلہ محفوظ کر لیا۔ کیا PTI کو عمران خان کی نااہلی کا خدشہ ہے؟ چیف جسٹس کا استفسار، شکوز صرف فنڈز کی ضبطگی کی حد تک ہے، الیکشن کمیشن نوٹس پر کوئی ڈکلیریشن نہیں دے گا۔ چیف جسٹس عامر فاروق کے ریمارکس۔ لاہور ہائی کورٹ میں عمران خان کو چیئرمین PTI کے عہدے سے ہٹانے کے خلاف درخواست پر سماعت، عدالت نے فل بینچ بنانے کی سفارش کر دی۔ الیکشن کمیشن کو عمران خان کے خلاف کارروائی سے روکنے کے حکم میں توسیع، الیکشن کمیشن نے عمران خان کو پارٹی عہدے سے ہٹانے کے کیس کی سماعت 25 جنوری تک کے لیے ملتوی کر دی۔ قاف لیگ کے رہنما مونس صلاحی کے دوست کی گھر واپسی، نامعلوم افراد احمد فاران کو گھر کے دروازے پر چھوڑ کر گئے، سر پر چوٹ کا نشان تھا، کہیں نہیں گیا تھا، فیملی کے ساتھ تھا۔ احمد فاران کا عدالت میں بیان، لاہور ہائی کورٹ نے بازیابی کی درخواست نمٹا دی۔ امن و امان کی بحالی کے لیے جنوبی وزیرستان میں دھرنا جاری، بارش اور سخت سردی کے باوجود مظاہرین چھٹے روز بھی پیچھے نہ ہٹے، اہم شاہراہیں بلاک، بدامنی کے خلاف سنجیدہ اقدامات اٹھانے کا مطالبہ۔ اسلام آباد میں جرائم پیشہ عناصر کی وارداتیں بڑھ گئیں، IG پولیس میڈیا کا سامنا کرنے سے گریزاں۔ آپ کے دور میں شہر اقتدار میں 719 گاڑیاں چوری ہوئیں، کیا کارروائی کی؟ صحافی کا سوال، IG بغیر جواب دیے چل دیے۔ کراچی میں ڈاکوؤں کے 200 سے زائد گروپ سرگرم ہونے کا انکشاف، پولیس کی تجزیاتی رپورٹ میں جرائم کے نئے ہاٹ سپاٹس سامنے آ گئے، لوٹ مار کی روک تھام کے لیے کڑی نگرانی جاری ہے، DIG عرفان بلوچ کا دعویٰ۔ سوشل میڈیا پر الزامات کے خلاف مہوش حیات عدالت پہنچ گئیں، ریٹائرڈ میجر کے خلاف سندھ ہائی کورٹ میں درخواست دائر، الزامات لگائے جا رہے ہیں، ساکھ مجروح ہو رہی ہے، اداکارہ کا موقف، عدالت نے سوشل میڈیا سے مہوش حیات کے خلاف مواد اٹھانے کا حکم دے دیا، وفاقی حکومت PTA اور FIA کو 2 ہفتے میں جواب مانگ لیا۔ الیکشن میں کسی کو ووٹ ہی نہیں دینا، ہم نے یہاں کوئی کام ہی نہیں کرتا، اس لیے ہم نے ووٹ ہی نہیں دینا کسی کو، یا کیا کوئی کام ہی نہیں ہوا، روڈ بارشوں سے اب تک ٹوٹا ہوا ہے، نہ روڈ بن رہا ہے، نہ پانی ہے، نہ گٹر لائنیں کھل رہی ہیں، نہ پانی کی لائنوں میں پانی ہے، کوئی سسٹم ہی نہیں ہے یہاں۔ کھلے گٹر، غلاظت اور پانی کی قلت، کراچی میں بلدیاتی انتخابات سے قبل مسائل کے انبار، محمود آباد UC آج کے مکین، ابلتے گٹر، گندے پانی کے جوہر اور غلاظت کے ڈھیر میں گر گئے، ضلع کورنگی شہری بھی بلدیاتی نمائندوں سے مایوس، ضلع میں انتخابی گہما گہمی ہے، نہ ہی مکینوں کا ووٹ ڈالنے کا کوئی ارادہ۔ کراچی والوں کے لیے اچھی خبر، نیپرا نے کراچی کے لیے بجلی 7 روپے 43 پیسے فی یونٹ سستی کر دی، دیگر صارفین کے لیے بجلی 19 پیسے فی یونٹ مہنگی۔ پشاور میں بوندا باندی کے بعد ٹھنڈ میں اضافہ، اسلام آباد میں بارش کے بعد موسم سہانا، لاہور کے مختلف علاقوں میں کہیں ہلکی کہیں تیز بارش، کراچی میں سائبیرین ہوائیں چل پڑی، کل سے شدید ٹھنڈ کی پیش گوئی، درجہ حرارت 5 سے 6 ڈگری تک گر سکتا ہے، ٹھنڈ کی لہر 17 جنوری تک رہے گی، محکمہ موسمیات نے الرٹ جاری کر دیا۔ مری اور بالائی علاقوں میں شدید برف باری، بڑی تعداد میں سیاح بھی برف باری اور سرد موسم سے لطف اندوز ہونے پہنچ گئے۔ اور پاکستان کی سب سے بڑی بوٹ ریلی کے دوسرے ایڈیشن کے انعقاد اگلے ماہ ہوگا، جس میں 15 سے 20 بوٹس شرکت کریں گی، بوٹ ریلی کے ساتھ فشنگ بھی کی جائے گی۔